तो ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का स्टेट बैंक का जो हमारे की रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं, चाहे वो SECP हो, चाहे PTA हो, मिनिस्ट्री ऑफ IT हो, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स हो, इनका एक की मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस हो, इनका की ऑब्जेक्टिव है। द गवर्नमेंट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड दे आर द बिग एनिमल। उनको जब ट्रांसफॉर्म करते हैं तो आप समझते हैं कि आप इकोनॉमी को ट्रांसफॉर्म कर रहे होते हैं। शौकत साहब, जैसे कि आपके इंट्रोडक्शन में कहा कि आप बिजनेस टेक्नोलॉजी ट्रांसफॉर्मेशन पे स्टेट बैंक में काम करते हैं, अब क्या देखते हैं? फिनटेक आ गया, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशंस आ गई, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स आ गए, अब एक ट्रेडिशनल बैंकिंग जो कि पहले से होती है और अब मुस्तकबिल की टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड बैंकिंग, क्या चैलेंजेस हैं और स्टेट बैंक क्या इसमें कर रहा है? जी उमा साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू डॉक्टर साहब। मैं थोड़ा डॉक्टर साहब की बात में एक दो चीज़ें शेयर भी कर लूँ, फिर इसको आगे बढ़ाऊँगा। जब फाइनेंशियल इंक्लूजन की बात आती है तो ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का स्टेट बैंक का जो हमारे की रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं, चाहे वो SECP हो, चाहे PTA हो, मिनिस्ट्री ऑफ IT हो, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स हो, इनका एक की मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस हो, इनका की ऑब्जेक्टिव है। फर्स्ट हमने नेशनल फाइनेंशियल इंक्लूजन स्ट्रेटजी लॉन्च की थी 2015 में। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने स्टेट बैंक और फाइनेंस मिनिस्ट्री उसके ऑनर्स थे, उसको ड्राइव कर रहे थे। 2018-19 को उसके टारगेट को रिविजिट किया गया था। उसमें वुमेंस के भी टारगेट दिए गए थे कि वुमेंस की कितनी अराउंड 50 मिलियन के टारगेट दी गए थे, उनको भी एक्सेस टू फाइनेंस होनी चाहिए। 2019 में एक बड़ा जायंट लीप आया जब वर्ल्ड बैंक और स्टेट बैंक ने मिलकर नेशनल पेमेंट सिस्टम स्ट्रेटजी लॉन्च की गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान या स्टेट बैंक के रोड मैप के लिए। अच्छा, वो एक की डॉक्यूमेंट रहा स्टेट बैंक का, आज तक भी है। जितनी भी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है, क्योंकि द गवर्नमेंट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड दे आर द बिग एनिमल, उनको जब ट्रांसफॉर्म करते हैं तो आप समझते हैं कि आप इकोनॉमी को ट्रांसफॉर्म कर रहे होते हैं। बहुत से वर्ल्ड के इवन द की एग्जेक्टिव एंड प्राइम मिनिस्टर लेवल पे, जैसे सिंगापुर की एग्जांपल आती है, तो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर्स हैं, वो सारे ड्राइव कर रहे होते हैं डिजिटाइजेशन के ड्राइव को, उनके मिनिस्टर्स भी होते हैं। बीच में हमारे पाकिस्तान में भी एक ऐसा लम्हा आया था कि एक डिजिटल का मिनिस्टर बन रहा था। तो बहरहाल उस NPSS स्ट्रेटजी में ये रहा कि उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट एक मेजर हमारा एरिया है। अराउंड 75 उसमें एक्शन आइटम्स हैं। वेरियस उसमें स्टेक होल्डर्स हैं, स्टेट बैंक है, APR है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, स्टेट बैंक के बहुत से डिपार्टमेंट्स हैं। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, हमारा जो RTGS का सिस्टम बना हुआ है, रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट सिस्टम, जो डे एंड पे पूरी इंडस्ट्री का एक आपको क्लियर पिक्चर आ रही होती है फाइनेंशियल इंडस्ट्री की, उसका एक एडवांस वर्जन ATS के नाम से उस पर काम हो रहा है, ऑटोमेटेड ट्रांसफर सिस्टम। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट जिसने बड़ी ट्रैक्शन भी गेन की है, रास, जो हमारा रिटेल का पेमेंट सिस्टम का प्लेटफॉर्म है। जिस रास में हम क्या करें, प्लग एंड प्ले कर रहे हैं, जिसमें जितनी भी एंटिटीज़ हैं, बैंक्स हैं, MFBs हैं, गोइंग फॉरवर्ड जो हमारी EMIs हैं रेगुलेटरी एंटिटीज़ में, वो सब ऑन बोर्ड होंगे। और एक वक्त ऐसा भी आएगा जो नॉन रेगुलेटरी एंटिटीज़ हैं उनके लिए भी स्टेट बैंक काम कर रहा है, कोई ऐसा मैकेनिज्म डेवलप कर ले ताकि जो फिनटेक्स जो नॉन रेगुलेटरी एंटिटीज़ में काम कर रहे हैं उनके लिए भी एक वर्क अराउंड की जाए, उनके लिए एक क्या कहते हैं प्रोसेस बनाई जाए ताकि वो भी इसमें आ जाए। ये रास हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर की हमारा ट्रैक्शन था। और आपको सुन के खुशी होगी कि एज ऑफ डेट रास ने जो ना मोर देन 32 मिलियन रास के IDs डेवलप हो चुके हैं 2021-22 के बाद से। और इसमें जो वॉल्यूम्स एंड ट्रैक्शन है, मोर देन 3 ट्रिलियन के वॉल्यूम्स जो वैल्यूज ऑफ ट्रांजेक्शन हुई है अभी तक एज ऑफ कम्युलेटिव। तो रास के अलावा हमारा लीगल एंड रेगुलेटरी सिस्टम, क्योंकि पाकिस्तान की जितनी भी लॉज हैं वो बहुत पहले के बने हुए हैं। इवन हमारा पेमेंट सिस्टम इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर एक्ट 2007 का है, आई थिंक सिंगापुर का 2019 का है, और इंडिया और श्रीलंका, बांग्लादेश, उन लोगों ने अभी हमारे दिनों में किए थे 2007, लेकिन उन लोगों ने कुछ बाद में इंटरवेंशन की है। तो एक हमारा वर्ल्ड बैंक का कंसल्टेंट इंगेज है जो पूरी लॉ को हमारा जो डिसरप्टिव टेक्नोलॉजीज आ रहे हैं जिनकी उस पर बिल्कुल ही वो नहीं है, मेंशन नहीं है, तो उनके लिए भी इम्प्लिसिटली या एक्सप्लिसिटली, ताकि हम चाहते हैं कि फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जब लॉ में आपकी चीज़ें आ जाती हैं तो उससे पॉलिसीज़ या SOPs रेगुलेशन बनाना आसान हो जाती है। तो उस पूरे लॉज पे काम और चल रहा है हमारा। एग्जिस्टेंस जो हमारे रेगुलेटरी फ्रेमवर्क्स हैं, एक हमारा PSO PSP का बना था। अच्छा, जितने भी रेगुलेशन बन रहे हैं उनका की ऑब्जेक्टिव, क्योंकि टिल 2007 पाकिस्तान में बैंकिंग इंडस्ट्री जो ट्रेडिशनल बैंक काम कर रहे थे, सॉरी मैं तो डाइवर्ट कर गया,
جو ٹریڈیشنل بینک کام کرتے اسٹیٹ بینک نے کیا کیا, پی ٹی اے کے ساتھ مل کے برانچز بینکنگ پروپوزیشن لایا. آبجیکٹو یہ تھا کہ ٹیکنالوجی کو لیوریج کیا جائے, اور پی ٹی اے اینڈ اسٹیٹ بینک مل کے ایک جوائنٹ ایک میرج ہوا تھا ٹیلکوز کا اور بینکس کا. اس میں ایک اچھی پروپوزیشن آ گئی, جو آج ہم ایزی پیسہ کا نام سنتے ہیں, جیز کیش کا نام سنتے ہیں, اراؤنڈ 14+ جو انٹیٹیز ہیں وہ سارے اسی برانچز بینکنگ کی, جس کا لاسٹ جو ورژن تھا 2019 میں آئی تھنک لانچ ہو چکا ہے ریگولیشن کا, کیونکہ اسٹیٹ بینک میں کبھی ریگولیشن اسٹیٹک نہیں, وہ ڈائنامک ایوالونگ ہوتے ہیں. اس کے بعد اسٹیٹ بینک نے ایک اور بڑا ایکسپیرینس کیا تھا پی ایس او پی ایس پیز کا, کہ پیورلی ٹیکنالوجی فرمز کو گیٹ ویز لایا جائے. آج جب اوانزا کا نام سنتے ہیں وہ اسٹیٹ بینک کا ریگولیٹڈ انٹیٹی ہے, آپ نفٹ کا نام سنتے ہیں وہ بھی اسٹیٹ بینک کا ای کامرس گیٹ وے کا ہمارے پلیٹ فارم ہے, وی آر جی کا نام سنتے ہیں ورچوئل ریمیٹنس گیٹ وے, وہ اسٹیٹ بینک کا پلیٹ فارم ہے جس کو ہم نے لائسنس کیا ہے. اس کے علاوہ کپل آف اور بھی ہیں, کسی کا نام مس کر رہا ہوں, کوئی کولیگ یہاں بیٹھا ہے تو مجھے پلیز ایکسکیوز کیجیے گا. لیکن اس میں گیٹ وے میں جسٹ یہ ٹرانسفر پروسیس اتھورائز اینڈ راؤٹ دی ٹرانزیکشن, دے کانٹ بی دی کسٹوڈین آف فنڈس. اور آج کے دن میں ہمارے گیٹ ویز نے بڑی ایک بہت جو بلرز کا ہے ہماری جتنی چاہے وہ واٹر کے بل ہوں, بجلی کی ہو, ساری. میں ون لنک کا اگر ایگزامپل دوں, ون لنک ہمارا ایک پی ایس او پی ایس پی ہے. ون لنک کا ایک بہت بڑا ایفیلیٹ کا پروگرام ہے, جو ایفیلیٹس ایگریگیٹرز ہیں ان سب کو انہوں نے آن بورڈ کیا. پوری ایک میکانزم جو نا آج کے دن میں ٹریلین کی ٹرانزیکشن ہو رہی ہے پاکستان میں ڈیجیٹائزیشن موڈ میں. اس کے بعد ہم نے ای منی کا ای ایم آئیز کا 2019 میں لانچ کیا تھا, لیکن ابھی جا کے 2023 میں ہم نے فردر اس کو اپڈیٹ کیا, کیپنگ ویو دی ورلڈ کے بیسٹ پریکٹس, کیپنگ ویو دی جو لیسنز لرن تھے 4-5 سالوں کے, ان سب کو دیکھتے ہوئے ہم نے ان کے یوز کیس فردر بلڈ اپ کیے ہیں. ایون جو آپ یہاں پہ میں نے دیکھا ایک اسکرو کی بات آئی تھی, کوئی ای ایم آئی جو کل آ کے اسکرو کے سروسز پرووائڈ کرنا چاہتا ہے, دے کین آلسو کم اسٹیٹ بینک ایز ویل. ہم نے اس کے اسٹیجز بڑے آسان کر دی. انیشیشن اسٹیج ہے, کوئی بھی انٹیٹی آتی ہے اپنے بزنس کیس کو ہمارے ساتھ پچ کرتی ہے, ہم اس کو ایک آدھ ڈسکشن کر لیتے ہیں, اس کے بعد جو ہے نا ان کی 2 ایریاز ہیں, گورننس اور بزنس ماڈل, ان کو ریویو کرتے ہیں, چیزوں کو آگے لے جاتے ہیں. تو یہ وہ ساری چیزیں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, ٹیکنالوجیکل جو فنٹیکس ہے اپنی جگہ پہ, ٹریڈیشنل بینکس نے بھی پچھلے کافی سال ڈیکیڈ سے اپنی کور بینک ایپلیکیشن میں بڑی امپرومنٹ کی ہے. سمبلس کے نام سے کور بینک ایپلیکیشن ملے گی, فیڈلٹی کے نام سے ملے گی, ٹرمینوس کے بڑے سولوشن آگے, ایون اسٹیٹ بینک نے اپنے آپ کو ٹرانسفارم کیا. تو ٹریڈیشنل بینکس اور فنٹیک آپس میں مل کے ہی آگے چلیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پارٹنرشپس آر دا فیوچر گیم. جو پارٹنرشپس ہیں وہی ہم نے بھی ریسنٹلی آئی تھنک اکتوبر نومبر آئی ایف سی ورلڈ بینک کے ساتھ مل کے ٹیکنیکل سینڈ باکسنگ کی ہے. ٹیکنیکل جو اوپن بینکنگ کا جو آبجیکٹو ہے, یو نو ویل, آپ سب جانتے ہیں بہتر, اس میں اوپننگ اپ ہو رہی ہے. جو پی ایس ڈی 2 تھا یورپ کا, پیمنٹ سسٹم ڈائریکٹیو 2 تھا, اس نے ورلڈ کو اوپن اپ کرتا جا رہا ہے. اب پی ایس ڈی 3 کی بات بھی ہو رہی ہے. اس میں یہ ہونے لگا ہے کہ جو ڈیٹا رچ انٹیٹیز ہیں, جو کمرشل بینکس ہیں, آئی مین ٹریڈیشنل بینکس ہیں, دے ول ایکسپوز دیئر ڈیٹا, دیئر اے پی آئیز, اینڈ جو ایفیشینٹ یا ٹیکنالوجی ایفیشینٹ انٹیٹیز ہیں, فنٹیکس ہیں, وہ ان کو یوز کریں گے. تو ہم نے آئی ایف سی کے ساتھ مل کے 3 مہینے کا اپنا پائلٹ ٹیسٹنگ کی. اس میں 8-10 کے قریب ہمارے فنٹیکس تھے اور 8-10 کے قریب بینکس تھے. بینکس نے ڈیٹا ایکسپوز کیا, انہوں نے ڈیٹا یوز کیا, پائلٹ ماڈلنگ ہوئی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں مل کے ساتھ چلیں گے, تبھی جا کے چیزیں آگے بڑھیں گی.